पाकिस्तान का जो इस वक्त सबसे बड़ा अगर कोई माशी मसला है वो तवानाई की कीमतें हैं। अब बजट को मैनेज करना अब बहुत मुश्किल हो गया है। इस तरह के मुजाहरे इस लेवल पर नहीं हुए हैं। टैक्सेशन के रेवेन्यू के अंदर शॉर्ट फॉल के लिए हुकूमत ये दो ही ज़राए इस्तेमाल कर रही है, या वो पेट्रोलियम के ऊपर लेवी लगा देती है या वो बिजली के ऊपर टैक्स लगा देती है। पाकिस्तान का जो इस वक्त सबसे बड़ा अगर कोई माशी मसला है वो तवानाई की कीमतें हैं, और इनकी एक अफोर्डेबल सप्लाई है, इसके अलावा सस्टेनेबल सप्लाई है कंज्यूमर्स के लिए भी, इंडस्ट्रीज़ के लिए भी, और इंक्रीजिंगली अब कंज्यूमर्स के लिए उसको अफोर्ड करना और इंडस्ट्रीज़ के लिए अब बजट को मैनेज करना अब बहुत मुश्किल हो गया है। ये एक ऐसा लगता है कि एक टिपिंग पॉइंट पे हम पहुंच गए हैं, जो आज से पहले इस तरह के मुजाहरे इस लेवल पर नहीं हुए हैं। तो यकीनन ये टिपिंग पॉइंट है, लेकिन ये ओवर द ईयर्स डेवलप हुआ है और इसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं। एक बड़ी वजह इसकी यही है कि पाकिस्तान ने जो पिछले कुछ सालों में एनर्जी के मुआहदे किए हैं, उसमें हमने उन मुआहदों की रोशनी में कैपेसिटी पेमेंट्स करनी है। एक बहुत बड़ी एक और वजह ये कि हमारी एनर्जी की एफिशिएंसी लॉसेस बहुत ज़्यादा हैं, तकरीबन 20% एवरेज हम लॉसेस कर रहे हैं। फिर हमारे पास अभी भी हमने एक पेपर्स की हद तक कहा था कि हम मार्केट बेस्ड इलेक्ट्रिसिटी मार्केट क्रिएट करेंगे, लेकिन हमने वो क्रिएट नहीं की है, और गवर्नमेंट ही इस वक्त सेंट्रल बायर है और हम मजबूर हैं कि हम लोड शेडिंग करें ताकि अपनी जो सर्कुलर डेट है उसको मैनेज कर सकें। तो इस मसले के काफ़ी मुख्तलिफ डायमेंशंस हैं। देखिए, पहली बात तो ये कि एनर्जी की जो एलोकेशन है वो प्राइस और मार्केट डिटरमिन होनी चाहिए, उसके लिए कोई ब्यूरोक्रेटिक या पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग नहीं होनी चाहिए। लेकिन जो आपने सवाल किया है उसके जवाब में मैं ये अर्ज़ करूँगा कि दो चीज़ें हैं। एक तो हमारा जो टैक्सेशन कंपोनेंट है हमारी बिजली की प्राइसिंग के अंदर, वो तकरीबन अब 40% तक पहुँच गया है अगर आप मुख्तलिफ़ किस्म के टैक्सेस को ऐड कर लें, जो कि बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट फैक्टर बन गया है प्राइसिंग के अंदर। तो इसको हमें कम करने की ज़रूरत है, और इसके ऑल्टरनेटिव टैक्स मेजर, जहाँ ज़ाहिर हुकूमत को टैक्सेशन के रेवेन्यू के अंदर शॉर्ट फॉल के लिए हुकूमत ये दो ही ज़राए इस्तेमाल कर रही है, या वो पेट्रोलियम के ऊपर लेवी लगा देती है या वो बिजली के ऊपर टैक्स लगा देती है। तो इसको हटा के हमें टैक्सेशन के जो ऑल्टरनेटिव मेजर्स हैं, जैसे जनरल सेल्स टैक्स है, उनको उसको रिफॉर्म करने की ज़रूरत है। एक तो ये बात। दूसरी बात ये कि हमारा जो सिस्टम है डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रांसमिशन का, उसमें हमने लॉसेस को फैक्टर इन किया हुआ है। तो हम कहते हैं कि जी जो प्राइस है वो हमारी कॉस्ट प्लस प्राइस है। इसका मतलब है कि डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ और ट्रांसमिशन कंपनीज़ के पास कोई इंसेंटिव नहीं है अपने सिस्टम्स को बेहतर बनाने के लिए, और जो भी वो लॉस इनकर कर रहे हैं, चाहे उसकी वजह लैक ऑफ कलेक्शन ऑफ बिल्स है या वो सिस्टमेटिक है, वो उन्होंने आगे कंज्यूमर को पास ऑन करना है। तो उसमें कंपटीशन नहीं है। सो शॉर्ट टर्म के अंदर हमें एक तो टैक्सेशन को देखना होगा, दूसरा ये कि इस डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रांसमिशन के सिस्टम को ज़्यादा कंपेटिटिव बनाने की ज़रूरत है। उसका एक रास्ता प्राइवेटाइजेशन है, लेकिन प्राइवेटाइजेशन प्रॉबेबली कंप्लीट हल नहीं है। हमें मार्केट बेस्ड कंपटीशन की तरफ बात करनी चाहिए, ताकि हम अपने मुख्तलिफ कंज्यूमर्स को, इंडस्ट्री को, एग्रीकल्चर को रिड्यूस्ड कॉस्ट्स के ऊपर बिजली फ्राहम कर सकें। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम सब्सिडी को सपोर्ट कर रहे हैं। मैं सब्सिडी को सपोर्ट नहीं कर रहा, लेकिन मैं इस तरफ कह रहा हूँ कि जो गवर्नमेंट का फुटप्रिंट है इसके अंदर, उसको हमें कम करने की ज़रूरत है। पाकिस्तान में इस वक्त जो हम फ्यूल मिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी की प्रोडक्शन के लिए, वो ऑलमोस्ट 40% हम इम्पोर्टेड फ्यूल इस्तेमाल कर रहे हैं। तो जैसे फ्यूल की प्राइसेस इंटरनेशनली बढ़ती हैं, चाहे इंटरनेशनल प्राइसेस की उसकी बढ़ने की वजह हो या हमारा जो रुपए की डिवैल्यूएशन है, तो उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट एनर्जी की प्राइसेस के ऊपर आ रहा है, जो हमें आमतौर पर बिलों में फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की शक्ल में पे करना पड़ता है। तो ये दोनों ही इसकी बड़ी वजह हैं। इसमें जो एनर्जी मिक्स है या फ्यूल मिक्स है, वो उसको मैं ज़रूर हाईलाइट करना चाहूँगा। आज से कुछ साल पहले जब हमने 2017-18 में अपनी एनर्जी मिक्स के अंदर LNG को ऐड किया था,
تو ہم نے افیکٹولی اپنی پرائسز کو زیادہ ایفیشینٹ بنایا تھا، لیکن اس کے بعد جیسے جیسے چائنیز آئی پی پیز کا امپیکٹ ہمارے سسٹم میں آتا گیا اور کیپیسٹی پیمنٹ کا فیکٹر زیادہ بدلا گیا، تو ہمارا وہ جو ایک ایڈوانٹیج تھا وہ ختم ہو گیا۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ ہماری جو ٹریڈیشنل واٹر بیسڈ جو ہائیڈرو پاور ہے، اس کے اندر بھی ہم خاطر خواہ اضافہ نہیں کر سکے، جس کی وجہ سے ہم فیول کے اوپر، ہم امپورٹڈ کول کے اوپر ہمیں انحصار کرنا پڑ رہا ہے۔ انرجی کی جو ایلوکیشن ہے وہ پرائس اور مارکیٹ ڈٹرمن ہونی چاہیے، اس کے لیے کوئی بیوروکریٹک یا پولیٹیکل ڈیسیجن میکنگ نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن جو آپ نے سوال کیا ہے اس کے جواب میں یہ عرض کروں گا کہ دو چیزیں ہیں۔ ایک تو ہمارا جو ٹیکسیشن کمپوننٹ ہے ہماری بجلی کی پرائسنگ کے اندر، وہ تقریباً اب 40% تک پہنچ گیا ہے اگر آپ مختلف قسم کے ٹیکسز کو ایڈ کر لیں، جو کہ بہت زیادہ سگنیفیکنٹ فیکٹر بن گیا ہے پرائسنگ کے اندر۔ تو اس کو ہمیں کم کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے آلٹرنیٹیو ٹیکس میجر، جہاں ظاہر حکومت کو ٹیکسیشن کے ریونیو کے اندر شارٹ فال کے لیے حکومت یہ دو ہی ذرائع استعمال کر رہی ہے، یا وہ پیٹرولیم کے اوپر لیوی لگا دیتی ہے یا وہ بجلی کے اوپر ٹیکس لگا دیتی ہے۔ تو اس کو ہٹا کے ہمیں ٹیکسیشن کے جو آلٹرنیٹیو میجرز ہیں، جیسے جنرل سیلز ٹیکس ہے، ان کو اس کو ریفارم کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک تو یہ بات۔ دوسری بات یہ کہ ہمارا جو سسٹم ہے ڈسٹریبیوشن اور ٹرانسمیشن کا، اس میں ہم نے لاسز کو فیکٹر ان کیا ہوا ہے۔ تو ہم کہتے ہیں کہ جی جو پرائس ہے وہ ہماری کاسٹ پلس پرائس ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ڈسٹریبیوشن کمپنیز اور ٹرانسمیشن کمپنیز کے پاس کوئی انسینٹیو نہیں ہے اپنے سسٹمز کو بہتر بنانے کے لیے، اور جو بھی وہ لاس انکر کر رہے ہیں، چاہے اس کی وجہ لیک آف کلیکشن آف بلز ہے یا وہ سسٹمیٹک ہے، وہ انہوں نے آگے کنزیومر کو پاس آن کرنا ہے۔ تو اس میں کمپٹیشن نہیں ہے۔ سو شارٹ ٹرم کے اندر ہمیں ایک تو ٹیکسیشن کو دیکھنا ہوگا، دوسرا یہ کہ اس ڈسٹریبیوشن اور ٹرانسمیشن کے سسٹم کو زیادہ کمپیٹیٹیو بنانے کی ضرورت ہے۔ اس کا ایک رستہ پرائیویٹائزیشن ہے، لیکن پرائیویٹائزیشن پروبیبلی کمپلیٹ حل نہیں ہے۔ ہمیں مارکیٹ بیس کمپٹیشن کی طرف بات کرنی چاہیے، تاکہ ہم اپنے مختلف کنزیومرز کو، انڈسٹری کو، ایگریکلچر کو ریڈیوسڈ کاسٹس کے اوپر بجلی فراہم کر سکیں۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم سبسڈی کو سپورٹ کر رہے ہیں، میں سبسڈی کو سپورٹ نہیں کر رہا، لیکن میں اس طرف کہہ رہا ہوں کہ جو گورنمنٹ کا فٹ پرنٹ ہے اس کے اندر، اس کو ہمیں کم کرنے کی ضرورت ہے۔ دیکھیے اس وقت جو آئرونیکل صورتحال وہ یہ ہے کہ ہمارے بجلی کی پروڈکشن کی کوئی شارٹیج نہیں ہے۔ ہمارے سسٹم میں اس وقت سرپلس انرجی موجود ہے، اور کچھ ایسٹیمیٹس کے مطابق 8 سے 10 ہزار میگا واٹ اس وقت ڈیمانڈ سے زیادہ ہمارے سسٹم میں موجود ہے۔ سو ہمیں مزید پروڈکشن میں جانے کی ضرورت نہیں، بلکہ ہمیں ایگزسٹنگ کو استعمال زیادہ کرنا ہے، تاکہ وہ جو ہمیں نہ استعمال کرنے کی جو کاسٹ پے کرنی پڑ رہی ہے اس کو ہم کم کر سکیں۔ 8 سے 10 روپے اس وقت، جو بھی آج ہی ڈاکٹر احمد جمال کا بھی ٹویٹ آیا، اس میں انہوں نے بتایا کہ 8 سے 10 روپے ہمیں کیپیسٹی پیمنٹ کی وجہ سے پے کرنے پڑ رہے ہیں، یعنی وہ بجلی جو ہم استعمال نہیں کر رہے اس کی بھی قیمت ہے۔ تو اگر ہم استعمال کریں گے تو وہ چاہے وہ پروڈکشن میں جائے، ایگریکلچر میں جائے، یا ہاؤس ہولڈس کے اندر جائے ریڈیوس پرائسز کی شکل میں، تو یقیناً اس کا زیادہ بہتر اکنامک ایڈوانٹیج ہو سکتا ہے ایز اپوز ٹو پیئنگ اٹ فار ناٹ یوزنگ۔ سو اٹس ناٹ اے کویسچن آف پروڈیوسنگ مور، but it's a question of using the existing capacity in a more efficient manner, which is only possible by bringing the costs down. At this point, at this cost, given our income levels, I think ہم اپنی جو یوزیج ہے وہ نہیں بڑھا سکیں گے۔ لیکن اس وقت تو جیسے میں نے کہا نا کہ اس وقت ہمیں مزید پروڈکشن کی ضرورت نہیں ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ان دا فیوچر جب ہمارے ایسی انرجی کے سورسز آئیں جن کی ایوریج کاسٹ کم ہو، تو ہمارے انرجی مکس امپروو ہوگا، لیکن یہ لانگ ٹرم ایفیکٹ ہوگا، یہ شارٹ ٹرم میں اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اور یہی انویسٹمنٹ جو ہم نے اس وقت نیوکلیئر پاور پلانٹ میں لے کے آ رہے ہیں، اس کے بجائے اگر ہم ڈسٹریبیوشن سسٹمز میں اور ٹرانسمیشن سسٹم میں لے کے آئیں اور اس کو زیادہ ایفیشینٹ، یعنی مارکیٹ کے پوائنٹ آف ویو سے زیادہ انسینٹیو کریٹ کریں، تو میرا خیال ہے اس کا زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے۔